मैं तालिबे इल्मी के ज़माने से एक सैलानी इंसान था। घूमना फिरना, सैर सपाटा करना मेरी फितरत में शामिल था। मेरा मामूल था, जैसे ही कॉलेज से गर्मी की छुट्टियां होती तो अगले रोज़ ही बैग कांधे पर रखकर सफ़र के लिए निकल पड़ता और किसी न किसी इलाके की सियाहत के लिए निकल जाता था। सफ़र मुझे हमेशा ट्रेन का ही अच्छा लगता था। जब मेरी तालीम मुकम्मल हो चुकी तो मैंने कई जगह पर जॉब के लिए अप्लाई किया, कुछ टेस्ट और इंटरव्यू भी दे आया था, मगर कहीं से भी मेरा सिलेक्शन ना हो रहा था। एक दिन मुझे एक महकमे की तरफ से टेस्ट और इंटरव्यू की कॉल मौसूल हुई। जिस शहर में टेस्ट और इंटरव्यू होना था वो हमारे शहर से काफ़ी दूर था और 18-20 घंटे का सफ़र था। महकमे ने इंटरव्यू के लिए 20 तारीख रखी थी, मगर मैंने 5 रोज़ पहले ही 15 तारीख को अपना रखते सफ़र बांध लिया और अपने ज़रूरी सामान और तमाम कागजात, डिग्रियों वगैरह को एक बैग में डाला और ट्रेन में बैठ गया। ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार से मंजिल की तरफ रवां दवा थी। सख्त गर्मी का मौसम था। ट्रेन सारी रात चलती रही। सुबह तकरीबन 4:30 बजे के करीब ट्रेन एक स्टेशन पर जा रुकी। ट्रेन के रुकते ही पंखे और लाइटें बंद हो गई। थोड़ी देर बाद गर्मी की वजह से सोए हुए मुसाफिर बेदार होना शुरू हो गए और आपस में चहमगोयां शुरू हो गई थी कि ट्रेन क्यों रुक गई है। आहिस्ता आहिस्ता कुछ मुसाफिर ट्रेन से नीचे उतरने लगे तो मैं भी उनके साथ नीचे उतर आया था। ट्रेन आबादी से हटकर एक खुले मैदान में खड़ी थी। दूर दूर तक कोई आबादी ना थी। खेत थे और दरख्तों की कतारें और दाईं तरफ थोड़ा सा एक घना जंगल था। ट्रेन के रुकने की वजह यह मालूम हुई कि इंजन के इलेक्ट्रिकल निज़ाम में कोई फनी खराबी पैदा हो गई है, जिसकी वजह से ट्रेन का इंजन, लाइनें और तमाम पंखे वगैरह बंद हो गए हैं। अगले स्टेशन से कोई इंजन आएगा तभी वो ट्रेन को आगे ले जाएंगे और अभी नए इंजन के आने में कम से कम 1.5 से 2 घंटे लगेंगे। अब इत्तेफाक से मुझे शदीद भूख लगने लग गई थी और सिगरेट की तलब भी थी, क्योंकि तमाम रात मैं सिगरेट ही पीता रहा। उस शोर शराबे में मुझे नींद ना आ रही थी। मैंने सोचा कि दूसरा इंजन आने तक इर्द गिर्द कोई आबादी तलाश करता हूँ जहाँ से कुछ खाने को और शायद मेरे सिगरेट मिल जाए। चुनाचा मैं एक जानिब अकेला पैदल चल पड़ा। तकरीबन आधा घंटा चलता रहा, मगर दाएं बाएं, आगे पीछे और दूर दूर तक कोई आबादी के आसार न थे। ये अलल सुबह का वक्त था। मैं रेलवे ट्रैक के साथ साथ ही चलने लगा, लेकिन जो अचानक मुझे नजर आया वो मेरे दिमाग को झटका देने के लिए काफी था। मैंने देखा कि रेलवे लाइन के ऊपर एक इंतहाई खूबसूरत और जवान लड़की की लाश 2 टुकड़े हुई पड़ी है। यूं लग रहा था जैसे अभी अभी उसके ऊपर से ट्रेन गुजरी है। उसके कटे हुए जिस्म से ताज़ा खून रस रहा था और उसके मुर्दा चेहरे पर तकलीफ और शदीद कर्ब के आसार नुमाया थे। मैं चंद मिनट वहां गौर से लाश के पास खड़ा देखता रहा। मुझे यकीन ना हो रहा था, क्या वाकई मैं ये हकीकत में देख रहा हूँ। फिर मैंने वहां से दौड़ लगा दी कि कहीं किसी मुसीबत में न फंस जाऊं। मैं तेज तेज दौड़ता रहा, पसीने से शराबूर। जिस जगह ट्रेन खड़ी हुई थी मैं भागते भागते वहां पहुंचा। जब मैं वहां पहुंचा तो ट्रेन वहां मौजूद ना थी। उस वक्त तक वो अगले स्टेशन पर जा चुकी थी। मेरा बैग भी गाड़ी में रह गया था। एक तो मैं उस लड़की की लाश को देखकर बदहवास हो गया था और दूसरा मेरी ट्रेन छूट चुकी थी और तीसरा ये कि मेरा बैग भी गाड़ी के साथ चला गया था। अब पता नहीं मुझे वो मिलता भी है या नहीं। मैं भूख और गर्मी से निढाल था। चुनाचा मैं बोझल कदमों के साथ रेलवे लाइन पर आगे की तरफ चलता रहा। तकरीबन कोई 2 घंटे मुसलसल चलने के बाद बाला आखिर मैं एक रेलवे स्टेशन पर जा पहुंचा। प्लेटफार्म पर पहुंचकर सबसे पहले मैंने कूलर से पानी पिया और फिर कैंटीन पर गया। वहां से खाने पीने वाले स्टॉल से मैंने कुछ खाने के लिए लिया। जैसे ही खाना लेके मैं वापस पीछे की तरफ मुड़ा तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। मैं क्या देखता हूँ कि प्लेटफार्म पर बने एक बेंच पर वही लड़की बैठी थी जिसकी मैं लाश देखकर आ रहा था। ये देखकर खौफ की वजह से मुझ पे कपकपी सी तारी हो गई और मैं हैरत से सोचों में गुम हो गया कि एक पैसेंजर ट्रेन की जद में आकर उस लड़की के 2 टुकड़े हो गए थे और वो अब उठकर मेरे पास आ गई है। अभी मैं यही सोच रहा था कि वो लड़की सही सलामत मेरे सामने खड़ी हो गई। उसने अपना सर ऊपर की जानिब उठाया और मुझसे मुखातिब हुई, जल्दी से इस ट्रेन में सवार हो जाओ
क्योंकि ये ट्रेन सिर्फ 15 से 20 सेकंड के लिए यहाँ रुकती है और तुम्हारी जो ट्रेन छूट गई है वो अगले स्टेशन पर खड़ी है। मैं जैसे ही ट्रेन में सवार हुआ, गाड़ी चल पड़ी और मैं निढाल होकर एक खाली सीट पर बैठ गया। 20 मिनट के बाद वो ट्रेन अगले स्टेशन पर पहुंची। इस पूरे रास्ते में मैं ये मुअम्मा हल करता रहा कि आखिर क्या माजरा है। अभी कुछ देर पहले तो उस लाश के 2 टुकड़े हुए पड़े थे और वो एकदम से अचानक सही सलामत मेरे साथ बोलने लग गई। ओ मेरे खुदाया, ये क्या माजरा है। तकरीबन 20 मिनट के बाद वो ट्रेन अगले स्टेशन पर पहुंची तो मैं नीचे उतर गया और देखा वो ट्रेन जो मुझसे छूट गई थी दूसरे प्लेटफार्म पर रवानगी के लिए तैयार थी। मैं दौड़कर रेलवे क्रॉसिंग पुल के जरिए दूसरे प्लेटफार्म पर पहुंचा। जैसे ही मैं वहां पहुंचा तो वो ट्रेन चल पड़ी और मैंने भागकर बामुश्किल उस ट्रेन के आखिरी डब्बे में सवार होने की कोशिश की। गिरता पड़ता आखिर मैं उस ट्रेन में सवार हो गया। भूख और थकन से अभी तक मैं बेहाल था। तकरीबन 2 घंटे ट्रेन चलती रही और मैं नींद के मारे बर्थ पर बेहोश पड़ा था। जब मेरी आंख खुली तो मुझे पता चला कि ये वही रेलवे स्टेशन है जहां मुझे आना था। यही वो शहर था जहां मेरा जॉब के लिए इंटरव्यू होना था। मैं हड़बड़ाकर उठ बैठा और बर्थ से नीचे उतर आया। अब मैं परेशानी के आलम में प्लेटफार्म पर खड़ा था क्योंकि मेरा बैग तो गाड़ी में ही चला गया था। मेरे बैग में मेरे कपड़े, ज़रूरी सामान और मेरी तमाम तालीमी असनाद मौजूद थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा तो मुझे एक बार फिर हैरत का शदीद झटका लगा। देखा तो सामने बेंच पर वही लड़की बैठी थी और मेरा बैग उसके हाथ में था। वो इशारे से मुझे अपने पास बुला रही थी, जबकि उसे देखने के बाद मुझ पर खौफ की एक कैफियत तारी हो गई और मैं हैरानगी से उसकी जानिब देखे जा रहा था। जब उसने मुझे दोबारा इशारे के साथ मेरा नाम लेकर पुकारा तो मैं मजीद हैरान रह गया। मैंने अपनी तमाम हिम्मत जुटाई और दिल बड़ा करके उसके पास चला गया। उसने मुझे अपने साथ बैठने का इशारा किया। जैसे ही मैं बेंच पर बैठा तो उसने मुझे मुखातिब किया, साजिद साहब, ये रहा आपका बैग, अच्छी तरह से चेक कर लें, इसमें कोई चीज कम तो नहीं। मुझे कुछ भी समझ ना आ रहा था कि उसके इस सवाल का क्या जवाब दूं। बस मैं यही बोल पाया, हर चीज पूरी होगी। मैं खौफ से थर्रा रहा था। लड़की फिर मुझसे मुखातिब हुई, साजिद साहब, मैं आपको अपने शहर में खुशामदीद कहती हूँ। मैं उस वक्त जागती आंखों से एक सपना देख रहा था। वो एक इंतहाई हसीनो जमील लड़की थी और उसका हुस्न आंखों को खीरा कर देने वाला था। मैंने उस लड़की से सवाल किया कि तुम कौन हो और मेरा नाम कैसे जानती हो। वो बोली, साजिद साहब, आप घबराएं मत, आपको सब सवालों के जवाब मिलेंगे। इसके लिए आपको मेरे साथ मेरे घर चलना होगा। ये बात सुनकर मैं थोड़ा सा घबरा गया। मैंने उससे कहा कि ये एक अजनबी शहर है और आप एक अनजान लड़की हैं, मैं भला आपके साथ कैसे जा सकता हूँ। ये सुनकर वो मुझसे कहने लगी, आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप मुझ पे मुकम्मल भरोसा कर सकते हैं। दरअसल मुझे आपकी मदद की अशद ज़रूरत है और आप ही वो वाहिद इंसान हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं। कैसी मदद? मैं घबरा कर बोला, प्लीज़ मुझे खुल के बताओ, तुम मुझे अपने साथ घर क्यों ले जाना चाहती हो। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराकर बोली, कहा ना आपको सब सवालों के जवाब मिल जाएंगे, बस आप मेरे साथ चलिए। मैं ना चाहते हुए भी उठ खड़ा हुआ और कहा, चलो आओ, आज ये मामला ख़त्म ही करते हैं। मैंने अपना बैग कांधे पर लटकाया और उस लड़की के पीछे चल पड़ा। रेलवे स्टेशन से बाहर आकर हम एक रिक्शे में बैठ गए। 20 मिनट के बाद रिक्शा एक मकान के आगे आकर रुक गया। लड़की ने रिक्शा ड्राइवर को किराया दिया और वो चला गया। फिर उसने डोरबेल बजाई तो फौरन ही दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। अब हम घर के अंदर दाखिल हो गए थे। एक कमरे में पहुंचकर मैंने अपना बैग रखा तो लड़की मुझसे मुखातिब हुई, साजिद साहब, आप नहा धोकर चेंज कर लें, मैं तब तक आपके लिए कुछ खाने का बंदोबस्त करती हूँ। मैं उसकी इन पुरअसरार सरगर्मियों को कुछ परेशान हुआ देख रहा था। फिर मैंने अपने बैग से तौलिया और कपड़े निकाले और बाथरूम की तरफ चला गया। मेरे जहन में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि ये वही लड़की तो नहीं जिसे मैंने रेलवे ट्रैक पर मुर्दा पाया था। हाँ, इसकी शक्ल हूबहू वैसे ही मिलती है। क्या मैं ये ख्वाब देख रहा हूँ या हकीकत है? मुझे कुछ भी समझ ना आ रहा था। खैर, मैं जैसे ही फ्रेश होकर बाहर आया तो मेज पर खाना लग चुका था।
میں نے کھانا کھایا اور چائے پی۔ لڑکی میرے سامنے بیٹھی مجھے حیرت سے دیکھتی جا رہی تھی۔ چائے پینے کے بعد میں نے اپنی سگریٹ سلگا لی۔ وہ لڑکی میرے فری ہونے کا انتظار ہی کر رہی تھی۔ جیسے ہی میں نے سگریٹ سلگائی تو وہ مجھ سے مخاطب ہوئی۔ ساجد صاحب، اب میں آپ کو اپنا مکمل تعارف کرواتی ہوں۔ میرا نام کرن ہے اور میں ایک یتیم لڑکی ہوں۔ میرے ابو بچپن میں بھی فوت ہو گئے تھے۔ میری امی نے بڑی مشکل سے مجھے پالا اور پوسا تھا۔ یہ مکان ہمارا اپنا ہے جسے میرے ابو اور امی نے زندگی میں ہی تعمیر کروایا تھا۔ ہم 2 بہنیں ہیں۔ میری دوسری بہن رابعہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ ہے اور کراچی کے ایک میڈیکل کالج میں فائنل ایئر میں ہے۔ میں نے بی ایڈ کیا تھا اور پھر جاب کی تلاش میں روزانہ میں اپنے گھر سے نکل جاتی تھی کیونکہ ابو کی جو پینشن آتی تھی وہ بہت ہی قلیل تھی۔ ہمارا گزارا بہت مشکل سے ہوتا تھا۔ ایک پرائیویٹ سکول میں ٹیچر کی جاب کے لیے میں نے اپلائی کیا ہوا تھا۔ ایک دن میں وہاں انٹرویو کے لیے گئی۔ اس سکول کی پرنسپل، جو کہ سکول کی مالک بھی تھی، بہت ہی خرانٹ قسم کی عورت تھی۔ اس نے مجھے جاب تو دے دی مگر بغیر کسی اپائنٹمنٹ لیٹر کے، زبانی کلامی۔ چنانچہ اگلے روز میں نے سکول جوائن کر لیا۔ آہستہ آہستہ مجھے معلوم ہوا کہ پرنسپل کوئی اچھے کردار کی عورت نہیں۔ اس کا ایک بھائی تھا جس کا نام شہروز تھا۔ وہ سکول اکثر آتا جاتا رہتا تھا اور لیڈی ٹیچرز کو بھی بھوکی نظروں سے دیکھتا تھا۔ اس نے مجھ پر بھی ڈورے ڈالنے کی بہت کوشش کی مگر میں نے اس سے ذرا بھی بھاؤ نہ دیا۔ ایک دن پرنسپل کے آفس گئی تو پرنسپل صاحبہ واش روم میں تھی جبکہ وہاں پر ان کی سیٹ پر شہروز بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے مجھ سے وہاں فری ہونے کی کوشش کی اور زبردستی میرا بازو پکڑ دیا۔ میں نے اپنا ہاتھ چھڑوا کر اس کے منہ پر تھپڑ مارا اور گھر چلی آئی۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے تو پرنسپل سکول نہ آئی۔ پتہ چلا کہ ان کی طبیعت خراب ہے اور وہ گھر پر ہے۔ جب تک وہ صحت یاب نہیں ہو جاتی پرنسپل کی سیٹ پر شہروز بیٹھے گا۔ اگلے دن شہروز نے مجھے اپنے آفس میں بلایا اور کہا کہ پرنسپل صاحبہ نے مجھے گھر بلایا ہے، وہ میرے ذمے کوئی اہم ڈیوٹی لگانا چاہتی ہیں۔ شہروز نے فون ملا کر میری پرنسپل صاحبہ سے بات کروائی۔ وہ مجھے واقعی گھر بلا رہی تھی۔ مجھے ابھی 2 مہینے کی تنخواہ بھی نہیں ملی تھی۔ پرنسپل صاحبہ نے مجھے کہا کہ آپ گھر آ جائیں اور اپنی تنخواہ بھی لے لیں۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی شہروز کے ساتھ اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ آدھے گھنٹے کی مسافت کے بعد گاڑی ایک بنگلے میں داخل ہوئی۔ شہروز نے مین گیٹ بند کر دیا اور مجھے گھسیٹتا ہوا ایک کمرے میں لے گیا۔ وہاں پر پرنسپل کی بجائے اس کے 2 دوست بیٹھے ہوئے تھے جو شکل سے ہی چھٹے ہوئے گونڈے اور بدماش لگتے تھے۔ ان تینوں نے مجھے دبوچ لیا اور مجھے نوچ کھایا۔ میں شام کو لٹی پٹی اپنے گھر آ گئی۔ 2 دن کے بعد سکول جا کر میں نے پرنسپل صاحبہ کو وہ سارا واقعہ سنا دیا۔ جب پرنسپل نے میری یہ بات سنی تو اس نے مجھے اپنے سکول کی ٹیچر ماننے سے ہی انکار کر دیا اور بے عزت کر کے مجھے اپنے آفس سے باہر نکال دیا۔ میں سر جھکائے کرن کی ساری کہانی سن رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ بس وہ مجھے آپ بیتی ساری سنا کر وہاں سے اٹھ کر چلی گئی اور میں بوجھل دل سے اپنے بستر پر سونے کے لیے آ لیٹا۔ کرن کی کہی ہوئی تمام باتیں میرے ذہن میں گردش کر رہی تھی۔ اسی ٹینشن میں پتہ نہیں مجھے کب نیند آ گئی، کچھ خبر نہ ہوئی۔ میں خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ کرن کو ان 3 بدماشوں نے جکڑ رکھا ہے اور اس کی آبرو ریزی کرنے کے بعد کہہ لگا رہے ہیں، اور شہروز کہہ رہا تھا، میڈم کرن، یہ تمہارے اس تھپڑ کی سزا ہے جو تم نے مجھے مارا تھا۔ اس پر کرن بولی، میں تمہارے خلاف پولیس میں پرچہ درج کراؤں گی۔ یہ سن کر شہروز بولا، زندہ رہو گی تبھی کچھ کرو گی نا۔ پھر وہ تینوں مل کر کرن کو کلورو فارم سنگھا دیتے ہیں اور بے ہوش کر کے اس کو گاڑی میں ڈال دیتے ہیں۔ پھر وہ شہری علاقے سے نکل کر بے ہوش کرن کو ریلوے لائن پر پھینک دیتے ہیں۔ ساری رات یہ خواب میں بار بار دیکھتا رہا۔ صبح جب بیدار ہوا تو گھر میں صرف کرن کی امی تھی۔ جب میں نے ان سے کرن کا پوچھا تو وہ کہنے لگی، بیٹا کرن کو تو مرے ہوئے 6 ماہ ہو گئے ہیں۔ میں حیران و پریشان رہ گیا اور پرانی ساری باتیں میرے ذہن میں گردش کر گئی۔ جو لاش میں نے ریلوے ٹریک پر دیکھی تھی وہ کرن کی ہی تھی۔ میں حیران و پریشان رہ گیا اور آنٹی سے مخاطب ہوا، آنٹی میں کل تو کرن کے ساتھ ہی آیا ہوں۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگی، نہیں بیٹا تم اکیلے آئے تھے، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ میں تو یہ سمجھی تھی کہ ہمارے گھر اللہ کا کوئی مہمان آیا ہے۔ میں آنٹی کی یہ بات سن کر ہکا بکا رہ گیا۔
میں نے آنٹی سے کرن کی موت کا پوچھا تو انہوں نے مجھے سب کچھ بتا دیا کہ کرن کی موت کیسے ہوئی تھی، اور یہی حقیقت میں خواب میں بھی دیکھ چکا تھا۔ شمشاد آنٹی نے مجھے بتایا کہ لاش 2 ٹکڑوں میں گھر لائی گئی۔ پولیس نے پوسٹ مارٹم کروایا، رپورٹ درج کروائی، لیکن کرن کی موت کو خودکشی قرار دیا گیا اور چند ہی ماہ میں کیس کو ختم کر دیا گیا۔ اگلی رات کرن پھر میرے خواب میں آئی اور مجھ سے کہنے لگی، ساجد صاحب میں نے خودکشی نہیں کی تھی، مجھے ان تینوں درندوں نے مل کر قتل کیا ہے، پلیز آپ میرے قاتلوں کو سزا دلوائیں۔ وہ تینوں درندے دندناتے پھر رہے ہیں اور کئی اور لڑکیوں کی عزتوں سے بھی کھیل چکے ہیں۔ اگلے روز میں کرن کے کیس کی جانکاری کے لیے متعلقہ تھانے گیا تو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ میرا ایک کالج فیلو ASP کے یونیفارم میں وہاں تھانے میں موجود تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ساجد تم خیر تو ہے نا؟ میں نے اسے اپنے ٹیسٹ انٹرویو کا بتایا تو اس پر وہ بولا کہ ٹھیک ہے، مگر تم پولیس اسٹیشن کی سلسلے میں آئے ہو، یار اندر چلو، میں تمہیں علیحدگی میں یہ سب کچھ بتاتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد دانش مجھے کمرے میں لے گیا، پھر میں نے اسے شروع سے لے کر آخر تک ساری بات سنائی۔ وہ میری بات سن کر ششدر رہ گیا۔ اس نے مجھے بتایا کہ تعلیم مکمل کرنے کے بعد اس نے CSS کا امتحان پاس کر کے بطور ASP کا رینک جوائن کیا۔ میں نے دانش سے ریکویسٹ کی کہ کرن کی کیس کی فائل نکلوائے، جس میں روٹین کی کارروائی کر کے کرن کی موت کو خودکشی قرار دے کر فائل بند کروا دی گئی تھی۔ دانش میرے ہمراہ آنٹی شمشاد سے ملا اور ان کی زبانی پوری تفصیل سننے کے بعد ان کی طرف سے ایک درخواست لکھوا کر کیس کی دوبارہ تفتیش شروع کر دی۔ جس ڈاکٹر نے پوسٹ مارٹم رپورٹ لکھی تھی، جب ہم اس سے ملے تو اس نے بتایا کرن کو کلورو فارم سکھایا گیا تھا، جس کے بعد وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ ہم نے رپورٹ میں بھی یہی لکھا تھا، لیکن پولیس نے وہ رپورٹ گم کر دی تھی اور جعلی رپورٹ لگا دی۔ یہ سب کچھ پیسے اور اثر رسوخ کے بل پر کیا گیا تھا۔ دانش نے بڑی جاں فشانی اور محنت سے اس کیس کی از سر نو تفتیش کی، تمام شواہد اور ثبوت اکٹھے کیے اور اس روز شہروز اور اس کے دونوں دوستوں کو پرنسپل سمیت گرفتار کرا لیا۔ ایک اہم انکشاف یہ بھی ہوا کہ شہروز اسکول پرنسپل کا بھائی نہیں بلکہ ایک دوست تھا۔ اسکول پرنسپل ایک طلاق یافتہ عورت تھی اور شہروز بھائی کے روپ میں اس کا بوائے فرینڈ تھا۔ کرن کے قتل کیس اور آبرو ریزی میں پرنسپل برابر کی شریک تھی۔ جب اسکول کے باقی اسٹاف سے تفتیش کی گئی تو انہوں نے بھی تصدیق کی۔ کیس دوبارہ سے کھولا گیا، تمام مجرموں نے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور یہ کیس پھر عدالت میں پیش کیا گیا۔ ڈاکٹر جس نے پوسٹ مارٹم کیا تھا، اس کے بیان اور گواہوں کے بیانات لینے کے بعد جج نے ان چاروں کو 25-25 سال قید بامشقت کی سزا سنائی تھی۔ دانش کی یہ پہلی کامیابی صاف اور شفاف تفتیش کو پولیس کے اعلیٰ حکام نے خوب سراہا اور اسے انعام اور تعریفی اسناد دی گئی۔ اس طرح کرن کے مجرمان اپنے کیفر کردار کو پہنچے اور اسی کارروائی کے دوران مجھے بھی اس شہر میں بہترین جاب مل گئی تھی۔ جب کرن کے قاتلوں کو سزا ہوئی تو آنٹی شمشاد کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ بار بار میرا شکریہ ادا کرتی تھی کہ میری وجہ سے کرن کے قاتل اپنے انجام کو پہنچے تھے۔ اسی رات کرن میرے خواب میں آئی اور میرا شکریہ ادا کیا۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ اب میری روح کو سکون مل گیا ہے اور میں بہت خوش ہوں۔ اسی اثناء میں کرن کی چھوٹی بہن رابعہ بھی MBBS مکمل کر کے کراچی اپنے شہر واپس لوٹ آئی تھی۔ وہ ہو بہو کرن کی ہم شکل تھی۔ آنٹی شمشاد نے رابعہ کو بتایا کہ میری وجہ سے کرن کے قاتل پکڑے گئے تھے۔ یہ سن کر وہ میری بہت ممنون ہوئی۔ ایک رات میں نے خواب دیکھا کہ کرن میرے پاس آئی اور مجھ سے مخاطب ہوئی، ساجد صاحب تم میری بہن رابعہ کو اپنی شریک حیات بنا لو اور پلیز میری یہ خواہش پوری کر دو تاکہ مجھے ابدی سکون نصیب ہو۔ میں جب صبح اٹھا تو اس خواب کو یاد کر کے حیران ہوا، لیکن دل میں مجھے خوشی بھی ہوئی کیونکہ میں رابعہ کو پسند کرتا تھا۔ میں نے اگلے دن ہی آنٹی شمشاد کو رابعہ سے شادی کرنے کی بات کہہ ڈالی۔ میری بات سن کر وہ بہت خوش ہوئیں اور اس طرح میرا نکاح رابعہ سے ہو گیا۔ خدا کے شکر سے اب میری زندگی کے تمام معاملات بحسن و خوبی چل رہے ہیں۔ ہماری شادی کو کئی سال بیت گئے
और अब हमारे 3 बच्चे भी हैं। किरण अब भी मुझे ख्वाबों में दिखाई देती है, लेकिन अब वो उदास नहीं बल्कि बहुत खुश होती है और अक्सर मेरे सिरहाने फूलों का गुलदस्ता मौजूद होता है। उनकी भीनी भीनी खुशबू से मेरी आंख खुल जाती है। उम्मीद करता हूं मेरे दोस्तों को आज की कहानी पसंद आई होगी।